नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मा बाद। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, आज की गुफ्तगू 3 पॉइंट्स पर मुश्तमिल है। पॉइंट नंबर 1, क्या नज़र का लग जाना बरहक है। पॉइंट नंबर 2, नज़र बद से बचाव कैसे मुमकिन है। नंबर 3, नज़र बद का शरई इलाज क्या है। सबसे पहले, क्या नज़र का लग जाना बरहक है। जी हाँ, नज़र की तासीर बरहक है, नज़र बद का लग जाना बरहक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दिद सही अहादीस से साबित है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही बुखारी की हदीस, अल ऐनु हक़्क़ुन, नज़र का लग जाना बरहक है, नज़र की तासीर बरहक है। मुनकिरीन हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का इनकार करते हुए कहते हैं कि नज़र की तासीर नहीं होती। नज़र बद की तासीर के बरहक होने का ज़िक्र कुरान मजीद में भी है। सूरह यूसुफ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, जब सैयदना याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने बेटों से सैयदना यूसुफ और उनके भाई की तलाश में निकलने के लिए कहा, तो उस वक्त उन्होंने कहा कि ए मेरे बेटो, ला तदखुलू मिन बाबिन वाहिद, तुमने एक दरवाज़े से दाखिल नहीं होना, बल्कि वदखुलू मिन अबवाबिन मुतफर्रिक़ा, अलग अलग दरवाज़ों से दाखिल होना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं कि ये सैयदना याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दिल में एक हाजत थी, इल्ला हाजतन फ़ी नफ्सी याकूब क़ज़ाहा, जो उन्होंने पूरी की। उनके दिल में क्या खदशा था, क्या डर था। मुफस्सिरीन में से इमाम तबरी और इमाम इब्न कसीर रहमहुमुल्लाह ताला ने लिखा है कि उन्हें डर था कि कहीं मेरे बेटों को नज़र न लग जाए। तो इस नज़र बद से बचने के लिए उन्होंने उनको हुक्म दिया कि सब ने एक दरवाज़े से दाखिल नहीं होना, बल्कि अलग अलग दरवाज़ों से दाखिल होना। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, इन्नहु लज़ू इल्मिन लिमा अल्लमनाहु, याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम इल्म वाले थे और हमने ही उन्हें इल्म सिखाया था, हमने ही उन्हें बतलाया था कि नज़र की तासीर बरहक होती। तो सैयदना याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी नज़र की तासीर को बरहक समझ। इसी तरह बाज़ लोग एतराज़ करते हैं कि नज़र बद की तासीर ये क़ज़ा व क़दर के ख़िलाफ़ है। याद रखिए, इंसान को जो भी गम पहुँचता है, तकलीफ़ पहुँचती है, खुशी पहुँचती है, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इल्म में है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, इन्ना कुल्ला शैइन ख़लक़नाहु बिक़दर, यकीनन हमने जिस चीज़ को भी पैदा किया है उसका रिकॉर्ड हमारे पास है, अल्लाह की तकदीर में है। इसी तरह कुरान मजीद में दूसरे मुकाम पर इरशाद फरमाया, कुल लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना, आप इनसे कह दें कि हमें जो भी मुसीबत पहुँचती है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो हमारी तकदीर में लिखी होती है, वो अल्लाह की तकदीर में होती है। तो इसलिए नज़र की तासीर का बरहक होना, इंसान को नज़र बद का लग जाना, ये भी अल्लाह की तकदीर का हिस्सा है, अल्लाह की तकदीर में शामिल है। नज़र की तासीर बरहक है। नज़र की तासीर इस कदर ख़तरनाक होती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे अल्लाह की पनाह मांगी। सही बुखारी की हदीस, आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मिन कुल्लि शैतानिन व हाम्मा व मिन कुल्लि ऐनिन लाम्मा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ पढ़ा करते थे, मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पनाह में आता हूँ, उसके मुकम्मल कलिमात के वसीला से, हर शैतान के शर से, हर जहरीले डसने वाले जानवर से, व मिन कुल्ली ऐनिन लाम्मा, और नज़र बद से मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ। नज़र बद, इसकी तासीर इस कदर ख़तरनाक होती है कि इंसान तंदुरुस्त होता है और उसे नज़र लगती है और वो बीमार हो जाता है। मुत्ता इमाम मालिक में सही सनद के साथ एक वाक़या मौजूद है। सैयदना सहल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नहायत खूबसूरत तंदुरुस्त इंसान थे, उन्हें सैयदना आमिर की नज़र लगी और वो बीमार हो गए। मैं इस हदीस को तफसील से डिस्कस करूँगा। पॉइंट नंबर 2,
نظر سے بچاؤ کیسے ممکن ہے؟ بعض لوگ نظر سے بچنے کے لیے عجیب و غریب قسم کے کام کرتے ہیں، نئی گاڑی کے پیچھے سیاہ رنگ کا کپڑا لٹکا لیتے ہیں۔ اسی طرح جب کوئی نیا گھر بناتا ہے تو اس کی آخری منزل پر چھت پر ہنڈیا الٹی کر کے رکھی جاتی ہے۔ یہ کس لیے؟ تاکہ کسی کی نظر نہ لگے، نظر بد نہ لگے۔ یاد رکھیے، اس طرح کے جتنے بھی کام ہیں وہ بے بنیاد ہیں، خود ساختہ ہیں، اور ان کا شریعت اسلامی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نظر بد سے بچنے کے لیے دعا پڑھتے تھے، اعوذ بکلمات اللہ التامۃ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ۔ اسی طرح سیدنا حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہما ان کو دم کیا کرتے تھے، یہی دعا پڑھ کر، اعوذکما بکلمات اللہ التامۃ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ۔ تو انسان کو نظر بد سے بچنے کے لیے اذکار کرنے چاہیے، یہ دعا پڑھنی چاہیے، اس دعا کے ساتھ بچوں کو دم کرنا چاہیے تاکہ وہ نظر بد سے بچ جائیں۔ تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ نظر بد کا شرعی علاج کیا ہے؟ نظر بد کا شرعی علاج یہ ہے کہ جس شخص کی نظر لگی ہو اس سے غسل کروایا جائے یا وضو کروایا جائے، اور اس کا پانی اس شخص پر ڈالا جائے جس کو نظر لگی ہو، تو اللہ رب العزت اس مریض کو شفا دے دیتے ہیں۔ اس کی دلیل موطا امام مالک میں صحیح سند کے ساتھ موجود ہے۔ سیدنا ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میرے والد محترم سیدنا سہل ایک دن نہا رہے تھے، سیدنا عامر رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے اور انہوں نے ان کو دیکھ کر ان کے حسن کی تعریف کی، ان کی خوبصورتی کی تعریف کی۔ ان کے جانے کی دیر تھی کہ سیدنا سہل شدید بیمار ہو گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم ہوا تو آپ ان کی بیمار پرسی کرنے کے لیے ان کے گھر آئے اور پتہ چلا کہ سیدنا عامر کی نظر لگی ہے، تو انہوں نے فوراً سیدنا عامر کو ڈانٹا اور کہا، تم اپنے بھائی کو کیوں قتل کرنا چاہتے ہو؟ الا برکتا، جب آپ نے اپنے بھائی کی خوبصورتی کو دیکھا تھا تو برکت کی دعا کیوں نہیں دی؟ الا برکتا، آپ کو چاہیے تھا کہ آپ برکت کی دعا کرتے۔ پھر آپ نے سیدنا عامر سے کہا کہ وضو کرو، چنانچہ انہوں نے وضو کیا اور ان کے وضو کا پانی سیدنا سہل پر ڈالا گیا تو اللہ رب العزت نے ان کو شفا دی۔ تو اسی طرح اگر معلوم ہو جائے کہ فلاں شخص کی نظر لگی ہے تو اس سے وضو کروایا جائے یا اس سے غسل کروایا جائے اور وہ پانی اس شخص پر ڈالا جائے جس کو نظر لگی ہو، تو اللہ رب العزت اس کو شفا دے دیں گے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ دم کیا جائے، جس شخص کو نظر لگی ہو اس کو دم کیا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ کو حکم دیا کہ وہ نظر کا دم کرے۔ اسی طرح صحیح مسلم کی حدیث سے ایک لڑکی کو نظر بد لگ گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کو دم کرو، فَإِنَّ بِهَا النَّظَرَ، کیونکہ اس کو نظر لگی ہے۔ تو اس لیے جب انسان کو نظر لگ جائے، نظر بد لگ جائے، تو اس کو دم کرنا چاہیے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ میں کتاب و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔